आतून सीरीज किस्त नंबर 107 बाय उर्दू क्लासिक। पदम नाग को किसी सांप से बात करने के लिए चिल्ला काटने की जरूरत नहीं थी, लेकिन ये सांप पत्थर था, पत्थर का बुत था। और फिर पदम नाग इस पुजारी पर यूं ही अपनी गैर मामूली मावराई ताकत का राज जाहिर नहीं करना चाहता था। इसने पुजारी की हदायत पर अमल करने का फैसला किया। पुजारी ने इसे बताया कि 3 दिन के बाद ऐसी रात आएगी जब वो चिल्ला काट कर मुकद्दस देवता से हम कलाम हो सकेगा। पदम नाग को आतून का ठिकाना मालूम करने की अशद जरूरत थी, चुनांचे इसने सोचा कि इसी खानका में रहकर मुकद्दस सांप से बात करने वाली रात का इंतजार करना चाहिए। दूसरी तरफ जब 7 दिन पूरे हो गए तो मरगनी किचन चंगा के पहाड़ी गुफा से निकलकर सीधी यूराई के मकान पर जा पहुंची। हस्बे मामूल इस वक्त आधी रात का समय था और रात बेहद तारीक थी। मुजस्समा साज यूराई को मरगनी की आमद की फौरन खबर हो गई। इसने खास किस्म की नागवार बू को महसूस कर लिया था। फिर मरगनी इसके सामने आन खड़ी हुई और बोली, नर्क में रहने वाले आशिक, मैं अपनी अमानत लेने आई हूँ, मेरे साथ चलो। यूराई के साथ मरगनी तहखाने वाले कमरे में पहुंची तो वह रोनी के मुजस्मे को देखकर बोली, ये यहाँ कैसे आ गई? अय्यार मुजस्मा साज बोला, ये तुम्हारे शिकार आतून की तलाश में आई थी कि मैंने इसे शिकार कर लिया। फिर वो खबासत से हंसने लगा। ये अल्फाज आतून और रोनी ने भी सुने। दोनों गोशा चश्म से मरगनी को तक रहे थे। मरगनी आतून के सामने आ गई और बोली, आतून, मैं 4 जन्मों से तेरी तलाश में थी। तेरी मावराई ताकत मुझे दरकार थी, मगर तू मेरे काबू में नहीं आया। इस जन्म में मैंने तुझे अपना मफ्तू बनाने में कामयाब हो गई हूँ। अब तू न सिर्फ ये कि मेरा गुलाम होगा, बल्कि तेरी सारी मावराई ताकत तुझसे छीन जाएगी। रोहिणी ने सुना तो हैरतज़दा होकर रह गई। ये औरत आतून को तबाह करने का मंसूबा बना चुकी थी। आतून खामोश था। वो इस किस्म के तजर्बे से पहले कभी नहीं गुजरा था, मगर इसने अपने आप को रज़ाए इलाही पर छोड़ दिया। इसके सिवा कुछ नहीं कर सकता था। मरगनी ने अपनी उंगली में से स्याह अकीक की अंगूठी पहन रखी थी। ये स्याह अकीक गोल और उभरा हुआ था, जैसे नन्हा सा स्याह एहराम हो। यूराई मुजस्मा साज एक तरफ दुबका हुआ खड़ा था। वो मरगनी की असीबी ताकत से वाकिफ था। मरगनी ने स्याह अकीक की अंगूठी उंगली से उतारकर इसे आतून के मुजस्मे के बाजू से 3 बार रगड़ा। तीसरी बार रगड़ने से आतून के मुजस्मे में लर्जिश पैदा हुई और फिर वो आस्थान पर से गायब हो गया। रोहनी ये सब कुछ देख रही थी, क्योंकि वो इसके पहलू में खड़ी थी। मरगनी ने यूराई की तरफ मुतवज्जो होकर कहा, 7 दिन पूरे हो जाने के बाद इस बुत के अंदर बंद आतून मर गया है, मगर अब इसकी लाश मेरी अंगूठी के नगीने में हमेशा के लिए मदफून हो गई है। मरगनी ने अपना हाथ आगे बढ़ाकर यूराई को अंगूठी दिखाई तो यूराई ने गौर से देखा तो इसे स्याह अकीक के अंदर आतून का मुजस्मा नजर आया, जो बेहद नन्हा बन चुका था। मरगनी ने रोनी की तरफ इशारा किया और बोली, इसकी मौत में कितने रोज़ बाकी हैं? यूराई मुजस्मा सास ने कहा, मेरी आतिशी महबूबा मरगनी, इस सामने लड़की के बुत को बने आज तीसरा रोज़ है। इसकी मौत में अभी 4 रोज़ बाकी हैं। मरगनी ने यूराई का हाथ अपने हाथ में ले लिया और इसे दरवाजे की तरफ ले जाते हुए बोली, ये औरत अपनी मौत आप मर जाएगी और तुम्हारे मुजस्मों में एक सामली औरत के मुजस्मे का इजाफा हो जाएगा। अब तुम किस किस्म की औरत का शिकार करना चाहते हो? यूराई ने मरगनी के हाथ में हाथ डाल दिया और बोला, मैं हबशा की किसी ऐसी स्याफाम औरत का शिकार करना चाहता हूँ जो तारीक रात में दिखाई ना दे और जिसके होंठ इंजीर की तरह स्याह हों। मरगनी ने यूराई की तरफ देखकर एक मकरू कहका बुलंद किया और गायब हो गई। उधर अंधेरी रात में पदम नाग खानका की कोठरी में सांप के देवता के सामने बैठ गया। बुजुर्ग पुजारी चांदी का चिरागदान रोशन कर गया था। बखूर सुलग रहे थे। पदम नाग ने भी उशलूब पड़ा ही था कि सांप के बुत में हरकत हुई। वो जरा सा झुक गए, जैसे पदम नाग देवता की ताजीम कर रहा हो। फिर इसकी धीमी आवाज़ पदम नाग को सुनाई दी, अजीम नाग देवता, आपको उशलूब पढ़ने की ज़रूरत थी। मैं आपका दास हूँ। मुझे हुक्म दीजिए कि मैं आपकी क्या खिदमत बजा ला सकता हूँ। पदम नाग ने कहा, यहाँ कुछ रोज़ पहले एक नौजवान ने तुम्हारा चिल्ला किया था। मैं ये पता करना चाहता हूँ कि उस नौजवान को तुमने किस तरफ रवाना किया था। सांप के बुत की इंतहाई आजिज़ाना आवाज़ आई, अजीम पदम नाग, उस वक्त मैं नहीं बोल रहा था, मुझ पर मरगनी नाम की एक राक्षनी का आसेब सवार था। उस नौजवान से मैं नहीं बल्कि मरगनी का आसेब बोल रहा था और मुझे खूब अच्छी तरह याद है कि इस नौजवान ने मुझसे आप ही के बारे में पूछा था। पदम नाग ने जल्दी से कहा, फिर इसे कहाँ रवाना किया गया? सांप देवता ने बड़े अदब से कहा, अजीम देवता, मैंने नहीं बल्कि मेरे वजूद में हुलूल की हुई राक्षनी मरगनी से कहा था कि पदम नाग देवता ओलंपस नाम के गांव के करीब रहने वाले एक मुजस्मा साज के यहाँ मुलाकात करने आता है। तुम वहाँ जाओ, वहाँ तुम्हारी मुलाकात पदम नाग से हो जाएगी। और फिर वो नौजवान चला गया? पदम नाग ने बेताबी से पूछा। सांप देवता ने जवाब दिया, बजा इरशाद फरमाया अजीम नाग देवता, फिर वो नौजवान इस खानका से चला गया था और दोबारा मैंने इसकी शक्ल तक नहीं देखी।
پدم ناگ نے سر جھکا لیا۔ وہ گہری سوچ میں گم تھا۔ کچھ دیر بعد گردن اٹھائی، پتھر کے سانپ کی طرف گھور کر دیکھا اور کہا، میرے اور تمہارے درمیان جو باتیں ہوئی وہ کسی کو نہ بتانا۔ یہ کہہ کر پدم ناگ اٹھ کر اپنی کوٹری میں چلا گیا۔ باقی ساری رات وہ اتون کے بارے میں غور کرتا رہا کہ وہ مجسمہ ساز کے پاس اگر رہتا ہے تو یہاں تک اس کی دھیمی دھیمی خوشبو ضرور آنی چاہیے، کیونکہ پتھر کے سانپ کے بقول اولمپس نامی گاؤں یہاں سے زیادہ دور نہیں تھا۔ اسی ادھیڑ بن میں باقی رات بھی گزر گئی۔ صبح ہوئی تو بزرگ رومی پجاری پدم ناگ کے لیے دودھ لے کر آیا اور اسے رات کے چلے کے بارے میں دریافت کیا تو پدم ناگ مسکرا دیا۔ اس نے پجاری کو کچھ نہ بتایا اور بات ٹال دی۔ اس کے بعد شکریہ ادا کر کے رخصت ہو گیا۔ وہ سانپ کے بتائے ہوئے اولمپس نامی گاؤں میں جا پہنچا۔ یہاں اسے اس مجسمہ ساز کی تلاش تھی جس کے پاس مرگنی راکشنی نے آتون کو بھیجا تھا۔ پدم ناگ کو مجسمہ ساز کا نام نہیں معلوم تھا، تاہم ایک چھوٹے گاؤں میں مجسمہ ساز کا پتہ لگانا کوئی دشوار کام نہیں تھا۔ پدم ناگ نے ایک دکاندار سے پوچھا کہ یہاں کوئی بت تراش رہتا ہے۔ دکاندار نے بتایا کہ باہر وادی میں ایک مجسمہ ساز رہتا ہے جس کا نام یورائی ہے، مگر وہ پرسرار آدمی ہے اور کسی سے ملتا جلتا نہیں۔ پدم ناگ کے لیے اتنی معلومات کافی تھیں۔ وہ خاموشی سے اس پگڈنڈی پر چل پڑا جو گاؤں کے مشرق میں واقع وادی کی طرف جاتی تھی۔ اس پگڈنڈی پر کہیں کہیں سروں کے درخت اگے ہوئے تھے۔ وادی میں پہنچتے ہی پدم ناگ کی نگاہ درختوں کے درمیان بنی پتھر کی ایک چاردیواری پر پڑی جس کی دیواروں پر جگہ جگہ مجسمے نصب تھے۔ وہ سمجھ گیا کہ اس مجسمہ ساز کا گھر یہی ہے۔ مرگنی ایک آسیبی عورت تھی اور اس کے دھوکے سے آتون کو اس مجسمہ ساز کے پاس بھیجا تھا۔ ظاہرہ آتون کے ساتھ کوئی بہت بڑا فریب کھیلا گیا تھا۔ اس اعتبار سے عام حالات میں پدم ناگ کو مجسمہ ساز سے آتون کی خیر خیریت معلوم نہیں ہو سکتی تھی۔ پدم ناگ غیر معمولی حالت میں وہاں جانا چاہتا تھا اور اس کی ایک ایسی صورت تھی کہ اپنی شکل بدل کر کسی دوسرے روپ میں وہاں جائے اور آتون کا کھوج لگانے کی کوشش کرے۔ پدم ناگ کو خیال آیا کہ بت تراش لوگ ایسی عورتوں کے مجسمے بنانے میں بڑے اشتیاق کا مظاہرہ کرتے ہیں جن کے جسم سڈول اور دیوداچوں جیسے ہوں۔ یہ بات ہندی دیو مالا میں بھی ثابت ہوتی تھی۔ اسی لمحے پدم ناگ نے فیصلہ کیا کہ وہ جنوبی ہند کے مندروں میں رہنے والی کسی پرکشی جسم والی دیوداسی کا روپ دھار کر بت تراش کے پاس جائے گا۔ چنانچہ پدم ناگ نے ایک خاص منتر پڑھ کر آنکھیں بند کر لی اور اپنے ذہن میں جنوبی ہند کے قدیم غاروں میں تراشی ہوئی حسین دیوداسیوں میں سے ایک دیوداسی کا تصور کیا اور زمین سے تھوڑی سی مٹی اٹھا کر اپنے جسم پر ڈال لی۔ اسے ایک معمولی سا جھٹکا لگا اور دوسرے لمحے وہاں پدم ناگ مرد کی جگہ ایک سیاہ مگر انتہائی پرکشش متناسب جسم والی عورت کھڑی تھی جس نے دیوداسیوں والا لباس پہن رکھا تھا۔ وہ مسکرایا اور مکان کی چار دیواری کی طرف بڑھا۔ چار دیواری کا دروازہ بند تھا۔ اس نے دروازہ ذرا سا کھول کر اندر دیکھا۔ زمین پر خشک گھاس اگی ہوئی تھی۔ درمیان میں ایک فوارہ تھا جو خشک پڑا تھا۔ ایک عجیب ویرانی برس رہی تھی۔ سامنے ایک 2 منزلہ مکان تھا جس کی دیواریں بوسیدہ ہو چکی تھیں۔ پدم ناگ سیر میں آ گیا۔ خشک گھاس پر چلتا مکان کے دروازے پر پہنچا۔ دروازہ اندر سے بند تھا۔ دروازے کے باہر بھی ایک عورت کا آدھا مجسمہ پڑا ہوا تھا۔ اس مجسمے پر گر جم رہی تھی۔ پدم ناگ نے دروازے پر دستک دی۔ اندر سے کوئی جواب نہ آیا۔ 3-4 بار دستک دینے کے بعد کسی شخص کے گھبراتے ہوئے دروازے کی طرف آنے کی آواز آئی۔ پھر کوئی چلایا، کون بدتمیز آدمی ہے باہر؟ پدم ناگ نے ایک عورت کی مترنم آواز میں کہا، میں پردیسی ہوں، راستہ بھول گئی ہوں۔ ایک دم سے دروازہ کھل گیا۔ پدم ناگ نے غور سے دیکھا تو اس کے سامنے کھچڑی بالوں والا ٹھگنے قد کا ایک بدحیت آدمی کھڑا تھا جس کی آنکھوں کی چمک بتا رہی تھی کہ وہ عورتوں کا شکاری ہے۔ یہی مجسمہ ساز یورائی تھا۔ یورائی نے جو دروازے میں ایک سیاہ فام صحت مند متناسب بدن اور سیاہ خوبصورت آلود آنکھوں والی عورت کو دیکھا تو دیکھتا ہی رہ گیا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کا خواب اتنی جلدی پورا ہو سکتا ہے۔ وہ اس سیاہ فام عورت کا مجسمہ بنائے گا۔ اس نے آواز کو انتہائی با اخلاق اور مہذب بناتے ہوئے کہا، اندر آ جاؤ، اندر آ جاؤ۔ تم کہاں سے آئی ہو؟ فکر مت کرو، میں تمہیں خود تمہارے گھر پہنچاؤں گا۔ تم پردیسی عورت لگتی ہو۔ جی ہاں، پدم ناگ نے کہا، میں ملک ہندوستان کی رہنے والی ہوں۔ میرا نام شتاولی ہے، میں رقاصہ ہوں۔ اپنے قبیلے کے ساتھ روم آئی تھی، صبح کی سیر کرنے کے لیے نکلی تو راستہ بھول گئی۔ یورائی اسے پلک جھپکنے میں دوسری منزل والے خاص کمرے میں لے گیا۔ پدم ناگ بظاہر ہچکچانے کی اداکاری کر رہا تھا۔ یورائی اسے بار بار تسلی دے رہا تھا کہ وہ خود اسے اس کے آدمیوں کے پاس چھوڑائے گا۔ تم تھوڑی دیر یہاں آرام کر لو، پھر میں تمہیں اپنے ساتھ لے چلوں گا اور تمہارے آدمیوں کے پاس پہنچا دوں گا۔ ٹھہرو، میں تمہارے لیے دودھ لاتا ہوں، تم تھکی ہوئی لگ رہی ہو۔ پدم ناگ بڑی ادا سے قالین پر تکیے کے سہارے لیٹ کر بولا، میں تھک گئی ہوں۔ یورائی چشمے زدن میں باہر گیا۔ واپس آئے تو اس کے ہاتھ میں دودھ کا پیالہ تھا، مگر اس پیالے میں وہ دودھ نہیں تھا جو یورائی نے آتون اور روہنی کو پلایا تھا۔ اس میں ایسا دودھ تھا جس میں روم کا سفید کیفا اور مشروم ملا ہوا تھا۔ پدم ناگ جانتا تھا کہ اس پر کسی زہر یا خواب آور شے کا اثر نہیں ہو سکتا، چنانچہ وہ پی گیا۔ یورائی اس کے قریب ہو کر بیٹھ گیا اور اس کے حسن کی تعریف کرتے ہوئے بولا، شتاولی،
तुम मुझे हिंदी आसमान के अलपसरा लगती हो। तुम्हारा जिस्म स्याफाम जिस्म देवदासियों की याद दिलाता है। मैं तुम्हारा मुजस्मा बनाऊंगा। लेकिन यूराई मुजस्मा साज ने तय कर लिया था कि वो इस स्याफाम औरत को पत्थर के मुजस्मे में तब्दील नहीं करेगा, बल्कि इसे अपने पास ही रखेगा और इसे सोने चांदी के गहनों से लाद देगा। इसका इजहार इसने पद्मनाग से भी किया और कहा, शतावली, मैं तुम्हारे हुस्न पर फरीफ्ता हो गया हूँ। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि तुम मेरे पास ही रह जाओ? मैं तुम्हें सोने चांदी और हीरे जवाहरात से लाद दूंगा। तुम महारानी बनकर मेरे यहाँ ऐश करोगी। पद्मनाग को क्या एतराज़ हो सकता था? वो तो इसी मकसद के लिए वहाँ आया था। पहले तो उसने बड़े नाज नखरे किए, अपने कबीले के आदमियों के बारे में कहा कि वो बड़े बदमाश किस्म के लोग हैं, इसे जिंदा नहीं छोड़ेंगे। यूराई ने पद्मनाग का हाथ थाम और बोला, शतावली, तुम मेरी ताकत से वाकिफ नहीं। मेरे कब्जे में एक ऐसी चुड़ैल है जो मेरा हर हुक्म मानती है। वो तुम्हारे दुश्मनों को हमेशा के लिए ख़त्म कर देगी। बोलो शतावली, क्या मेरे पास रहोगी? मैं तुम्हारा आशिक हूँ। मैं तुम्हें मलका बना दूंगा। पद्मनाग समझ गया कि बदतीनत मुजस्मा सास जिस चुड़ैल का जिक्र कर रहा है वो मरगनी के सिवा और कोई नहीं हो सकती। अतून की पुरस्कार गुमशुदगी में मरगनी ने अहम किरदार अदा किया था और वो इस साजिश में कुलीदी हैसियत रखती थी। पद्मनाग ने मुस्कुराकर यूराई की तरफ मायने खेज निगाहों से देखा और कहा, मुझे हीरों का हार लाकर दोगे ना? यूराई तो पद्मनाग के सामने बिच गया। मैं तुम्हें इतने हीरे जवाहरात लाकर दूंगा कि तुम दंग रह जाओगी। वादा करो कि मुझे छोड़कर कहीं नहीं जाओगी। पद्मनाग बोला, अगर मेरे कबीले के लोग मुझे तलाश करने आ गए तो क्या होगा? यूराई ने सीने पर हाथ मारा और बोला, मैं उनमें से एक एक से निपट लूंगा। ये बात तुम मुझ पर छोड़ दो शतावली, वो तुम्हारे करीब भी नहीं फटक सकेंगे। पद्मनाग ने अपने बाजू यूराई के गले में डाल दिए। तो फिर मैं तुम्हारी हूँ। यूराई खुशी से झूम उठा। पद्मनाग पर तो सफेद नशा और मशरूब वाले दूध का कोई असर नहीं हुआ था, मगर यूराई बहक रहा था। मगर पद्मनाग पूरी तरह चौकस था। इसने यूराई का हाथ झटक दिया और कहा, पहले मुझे हीरो का हार लाकर दो, फिर मेरे पास आना। यूराई ने अपना सर थाम लिया। वो रीछ की तरह लंबे लंबे सांस लेने लगा। फिर उठा और बोला, मैं अभी तुम्हारे लिए हार लेकर आता हूँ, मगर तुम यहाँ से अकेली बाहर मत जाना। मैं कहीं नहीं जाऊँगी। पद्मनाग ने गर्दन एक तरफ खास अंदाज से ढलकाते हुए कहा। यूराई मुजस्मा साज तेजी से बाहर निकल गया। इसने दरवाज़ा बंद करके बाहर से ताला लगा दिया। वो शहर में मौजूद अपने एक दौलतमंद दोस्त से हीरों का हार लेने जा रहा था। पद्मनाग ने इसे खिड़की से घोड़े पर सवार मकान की चारदीवारी से निकलते देखा तो तेजी से दरवाजे की तरफ आया। दरवाजे पर बाहर ताला लगा था। पद्मनाग के लिए ताला कोई हैसियत न रखता था। वो सांप की शक्ल में दरवाजे के एक सुराख में से दूसरी तरफ निकल गया। इसने सारे मकान में घूम फिर कर देखा। वहाँ कोई इंसान नहीं था। एक कोठरी में खाने पीने का सामान भरा था। पद्मनाग निचली मंजिल में आया तो इसने देखा कि एक जीना नीचे किसी तहखाने की तरफ जा रहा है। वो सांप के रूप में था। जीना उतरकर तहखाने में आया तो देखा कि एक कुशादा कमरा है जहाँ दीवारों के साथ मुजस्मे खड़े हैं। पद्मनाग ने फुंकार मारकर फौरन अपनी मर्दाना इंसानी शक्ल इख्तियार की और मुजस्मों के करीब आकर इन्हें गौर से देखने लगा। छत वाले रोशनदान में से दिन की रोशनी इन मुजस्मों पर पड़ रही थी। पद्मनाग ये देखकर शशदर रह गया कि सारे के सारे मुजस्मे जिंदा लग रहे थे। इनके कद भी आम इंसानी औरतों और मर्दों के कद थे और जिस्म का रंग और आंखों की चमक भी जिंदा इंसानों जैसी थी। पद्मनाग ने एक ऐसे मुजस्मे को हाथ लगाकर देखा, मगर वो पत्थर के मुजस्मे थे। पद्मनाग ने महसूस किया कि तकरीबन सभी मुजस्मों की आंखों की चमक मान पड़ चुकी थी। सिर्फ एक औरत का मुजस्मा ऐसा था जिसकी आंखें यूं चमक रही थी जैसे वो सब कुछ देख रही हो। पद्मनाग इसके सामने खड़ा हो गया, झुककर इसकी आंखों में आंखें डाल दी और कहा, क्या तुम मुझे देख रही हो, मुझे सुन रही हो? ये रोहिणी का मुजस्मा था। रोहिणी इस नौजवान की आवाज़ भी सुन रही थी और इसे देख भी रही थी। इसे ये मालूम नहीं था कि यह आतून का जिगरी यार पद्मनाग है। रोहिणी कोई जवाब नहीं दे सकती थी। इसके जिस्म की ताकत और गर्मी आहिस्ता आहिस्ता ज़ाहिर हो रही थी। इसकी मौत में सिर्फ 2-1 रोज़ रह गए थे। पद्मनाग ने बड़ी शिद्दत से महसूस किया कि औरत पत्थर के अंदर जिंदा है। पद्मनाग ने फौरन अपनी जून बदली और सांप की शक्ल में आ गया। रोहिणी एक नौजवान को सांप की शक्ल में बदलते देखकर दंग रह गई। पद्मनाग ने अपना फन फर्श से कोई 5 फीट ऊपर उठाया और मुजस्मे के चेहरे के बिल्कुल सामने लाकर फुंकार मारी। इस पुकार में कुछ ऐसी गर्मी और असरंगेजी थी कि रोहिणी के मुजस्मे का सारा पत्थर पिघलकर मोम की तरह बह गया और नीचे से जिंदा इंसानी शक्ल में रोहिणी नमूदार हो गई। रोहिणी अपने सामने फन उठाए खड़े सांप को देखकर डरकर पीछे हट गई। पद्मनाग ने सांस खींचा और इंसानी रूप पे आ गया। रोहिणी की आंखें फटी की फटी रह गई। पद्मनाग ने कहा, मेरी बहन, मुझसे डरो नहीं। अब जबकि तुमने मुझे इंसान से सांप और सांप से इंसान बनते देख लिया तो सुनो, मेरा नाम पद्मनाग है। मैं नागों का देवता हूँ। मगर तुम ये बताओ कि तुम्हें यहाँ किसने पत्थर में बंद करके खड़ा कर दिया था और ये बाकी मुजस्मे भी क्या तुम्हारी तरह इंसान हैं?
रोहिणी पदम नाग के कदमों में सजदा रेज हो गई और हिचके लेते हुए बोली, महाराज आपने मुझे दोबारा जिंदगी दी है। मैं आपकी दासी हूँ। मेरा नाम रोहिणी है। मैं मुल्क हिंदुस्तान की रहने वाली उछूत कुनैया हूँ और अपने भाई आतून के साथ यहाँ आई थी कि आतून? पदमनाग चौंक पड़ा। आतून कहाँ है? मैं खुद इसकी तलाश में यहाँ आया हूँ। वो मेरा गहरा दोस्त है। इसके बाद रोहिणी ने सारी कहानी पदमनाग को सुना डाली। जब पदमनाग को इल्म हुआ कि मरगनी आतून को अपने अंगूठी के नगीने में बंद करके किसी नामालूम मुकाम की जानिब रवाना हो गई है तो वो सोच में पड़ गया। मरगनी कहाँ गई है? इसके बारे में अगर वहाँ कोई पदमनाग की मदद कर सकता था तो बदतीन शैतान सिर्फ मुजस्मा साज युराई हो सकता था। पदमनाग को इसी से मरगनी की कमीनगाह का पता चलाना था। इसने रोनी से कहा, तुमने कहा कि तुम मरहूम थारोकस के मकान में रहती थी। क्या अब भी तुम वहाँ जाकर क़याम कर सकती हो? मगर इस तरह के तुम्हें इस मकान से बाहर नहीं निकलना होगा। रोहिणी ने कहा, हाँ मैं वहाँ रह सकती हूँ। वही एक जगह है जहाँ मैं पनाह ले सकती हूँ। मगर मुझे कब तक रहना होगा? पदमनाग बोला, मैं बहुत जल्द तुम्हारे पास आ रहा हूँ। अब तुम जल्दी से यहाँ से निकल जाओ। वो खूनी मुजस्मा साज आ ही रहा होगा। रोहिणी जाने लगी तो पदमनाग ने दूसरे इंसानी मुजस्मों के बारे में दरियाफ्त किया। रोहिणी ने बताया कि मुजस्मा साज के बयान के मुताबिक ये सब लोग मर चुके हैं। अब इन्हें दोबारा जिंदा नहीं किया जा सकता। पदमनाग रोहिणी को लेकर मकान की चारदीवारी तक आया। जब रोहिणी दूर टीलों के दरख्तों में इसकी नज़रों से ओझल हो गई तो वो दूसरी मंजिल के खास कमरे में आ गया और टहलते हुए सोचने लगा कि असेबी मरगनी आतून को लेकर कहाँ गई होगी। वो इसे यूं ही नहीं ले गई। आतून इसे गैर मामूली और मावराई ताकतें रखने वाले इंसान को अपने कब्जे में करके मरगनी कोई बहुत बड़ा काम निकालना चाहती है और इससे आतून को शदीद नुकसान पहुंचने का एहतमाल हो सकता है। पदमनाग को बाहर घोड़ों की टापों की आवाज़ सुनाई। जिसने खिड़की से देखा कि मुजस्मा साज घोड़े पर सवार मकान की तरफ चला आ रहा है। पदमनाग तेजी से पीछे हटा, फुंकार की आवाज़ मुंह से निकाली और दोबारा स्याफाम दुशीज़ा के रूप में आकर कालीन पर नीमदराज हो गया। थोड़ी देर बाद कमरे का ताला खुलने की आवाज़ आई और फिर मुजस्मा साज यूराई अंदर दाखिल हुआ। वो मुस्कुरा रहा था। इसके हाथ में हीरो का खूबसूरत हार चमक रहा था। मेरी महारानी, मेरी देवदासी शतावली, ये देखो मैं तुम्हारे लिए नायाब हीरो का हार लाया हूँ। ठहरो, मैं खुद तुम्हें पहनाऊंगा। पदमनाग ने अपनी गर्दन आगे कर दी। यूराई ने हार पहनाते हुए पदमनाग को प्यार करना चाहा तो वो तड़प कर पीछे हट गया। शतावली, क्या तुम अब भी मुझसे प्यार नहीं करोगी? अच्छा आओ, मैं तुम अपने फ़न के हैरत अंगेज़ कारनामे दिखाऊं। और मुजस्मा साज पदमनाग को लेकर नीचे तहखाने में आ गया। ये देख कर एक बार इसके पांव तले ज़मीन निकल गई कि इन तमाम मुजस्मों में रोहिणी औरत का मुजस्मा गायब था। वो परेशान नज़रों से इधर उधर देखने लगा। फिर दूसरे कमरे में आ गया। वहाँ भी रोहिणी का मुजस्मा नहीं था। कहाँ जा सकता है ये मुजस्मा? इसने सोचा। फिर इसे ख्याल आया कि हो सकता है इसे मरगनी उठाकर ले गई हो। इसे इस पर हसद आया हो और अपने होते हुए एक दूसरी हिंदी औरत की मौजूदगी बर्दाश्त न कर सकी हो। सिवाय मरगनी के ये कारनामा कोई दूसरे शख्स इंजाम नहीं दे सकता था। मुजस्मा साज ज़ेरे-लब मुस्कुराया। इसे पक्का यकीन हो गया था कि ये काम मरगनी ने मारे हसद के किया है। वो वापस अपने साथ वाले कमरे में आ गया। यहाँ पदमनाग स्याफाम हिंदी दुशीज़ा के रूप में मसनूई हैरत से इंसानी मुजस्मों को देख रहा था। मुजस्मा साज यूराई ने बड़े फ़ख्र के साथ पदमनाग को बताने लगा कि ये मुजस्मे पत्थर के हैं, मगर मैंने इन्हें ऐसी मुहारत और चाबुकदस्ती से बनाया है कि ज़िंदा इंसान मालूम हो रहे हैं। पदमनाग जानता था कि ये असल में ज़िंदा इंसान ही है, जिन्हें वैश्य मुजस्मा साज ने सरबरियत से काम लेते हुए इन्हें ज़िंदा पत्थर बना दिया है। पदमनाग को मुजस्मा साज के यहाँ रहते हुए 4 रोज़ हो गए थे। इस अरसे में पदमनाग ने मुजस्मा साज को अपनी मोहब्बत से गर्विदा कर लिया। वो तो शतावली का दीवाना हो गया था। पदमनाग ने बातों बातों में इससे मरगनी के बारे में सारी तफसीलात मालूम कर ली थी। मुजस्मा साज को मरगनी के मुतल्लिक जितना कुछ मालूम था वो इसने शतावली यानी पदमनाग को बता दिया था। इन मालूमात की तफसील ये थी कि मरगनी किचन चंगा की वादी की किसी गुफा में रहती है और कभी कभार ही इसे मिलने आती है। मुजस्मा साज ने शतावली को यह कतई नहीं बताया था कि मरगनी अपने साथ आतून को अंगूठी में बंद करके ले गई है। मरगनी का भयानक रूप मुजस्मा साज ने पदमनाग की आंखों से ओझल रखने की कोशिश की थी, मगर पदमनाग को सब कुछ मालूम था। जब पदमनाग को मतलूबा मालूमात हासिल हो गई तो इसने जाने से पहले मुजस्मा साज को ठिकाने लगाने का फैसला कर लिया, ताकि आइंदा इंसानियत को इस वहशी दरिंदे की सरबरियत से निजात मिल जाए। पदमनाग के लिए मुजस्मा साज को हलाक करना कोई ऐसी बात थी जैसे हाथी किसी चींटी को अपने पांव तले मसल दे, मगर पदमनाग इसे इबरतनाक सजा देना चाहता था और वो चाहता था कि जो सलूक इसने बेगुनाह इंसानों के साथ किया है वैसा ही सलूक इसके साथ भी किया जाए। चुनांचे एक रोज़ शतावली यानी पदमनाग ने तहखाने में रखे मुजस्मे देखने की ख्वाहिश का इजहार किया। मुजस्मा साज तो शतावली का गर्विदा था। वो भला इसकी बात कैसे टाल सकता था। फ़ौरन उठ और बोला, चलो अभी तहखाने में चलते हैं, मेरी स्याफा मलका। तहखाने में आकर पदमनाग मुजस्मा साज को खाली हौज़ के पास ले आया।
اسے روہنی نے سب کچھ بتا دیا تھا کہ مجسمہ ساز کس طرح زندہ انسانوں کو پتھر کے مجسموں میں تبدیل کرتا ہے۔ پدم ناگ کو مجسمہ ساز کو بے ہوش کرنے کے واسطے کسی خواب آور دوائی یا مشروب کی ضرورت نہیں تھی۔ مجسمہ ساز یورائی بولا، اس خاص حوض پر آ کر تم کیا کرنے آگی میری ملکہ؟ چلو اوپر چل کر مشروب سے دل بہلائے آؤ۔ لیکن مجسمہ ساز یورائی کا آخری وقت آن پہنچا تھا۔ اب وہ اوپر منزل میں کیسے جا سکتا تھا، کیونکہ وہی تہہ خانہ تھوڑی دیر بعد اس کی موت کا استحان بننے والا تھا۔ پدم ناگ نے بڑی لگاوٹ سے کہا، میرے محبوب، میرے راجا، تھوڑی دیر یہیں رک جاؤ۔ اچھا یہ بتاؤ کہ تم مجھے کیا سمجھتے ہو؟ یورائی نے اپنی باہیں پدم ناگ کے گلے میں ڈال دی اور کہا، میں تمہیں اپنے دل کی رانی سمجھتا ہوں شیتاولی۔ پدم ناگ نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دی اور کہا، اور میں یہ کہوں کہ میں سانپ ہوں تو کیا پھر بھی مجھ سے محبت کرو گے؟ مجسمہ ساز یورائی کہکا لگا کر ہنس پڑا، میری آکاش کے الپسرا، اگر تم چڑیل بھی نکل آؤ تو میری محبت میں کمی نہیں آئے گی۔ پدم ناگ نے مجسمہ ساز کی ٹھگنی سی چپڑی ناک پر انگلی رکھ کر کہا، میں چڑیل بھی ہوں اور سانپ بھی ہوں۔ اس کے ساتھ ہی مجسمہ ساز یورائی کا خون خشک ہو گیا اور اس سوکھے پتے کی طرح خوف کے مارے تھر تھر کانپنے لگا، کیونکہ ابھی جس سیاہ حسین جسم والی عورت نے اس کے گلے میں بائیں حمائل کر رکھی تھی، وہ سیاہ کالا سانپ بن کر اس کے گلے میں لٹک رہی تھی اور اس کا پھن اس کے منہ کے آگے جھول رہا تھا۔ یورائی کا حلق دہشت کے مارے خشک ہو گیا تھا اور اس کی آنکھیں مارے دہشت کے پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی۔ پدم ناگ نے بجلی کی صورت کے ساتھ مجسمہ ساز کی گردن پر بائیں جانب ایک خاص رگ پر ڈس لیا۔ مجسمہ ساز کے حلق سے چیخ ایک بھیانک آواز نکلی اور وہ بچوں کی طرح بلک بلک کر رونے لگ پڑا۔ پدم ناگ نے اس خبیث قاتل کے جسم میں جو زہر سرایت کیا تھا وہ صرف چند لمحوں کے لیے اس کی گردن سے نچلے دھڑ کو سن کرنے کے لیے کافی تھا۔ اس سے اس کی موت کا یا اس کے سارے جسم کا پتھر بن جانے کا کوئی امکان نہیں تھا۔ مجسمہ ساز یورائی روتے روتے حلق سے دہشت زدہ ڈراؤنی آوازیں نکالتے فرش پر گر پڑا۔ اس کی گردن سے نیچے تک کا سارا جسم سن ہو گیا تھا۔ پدم ناگ اس کی گردن سے اتر آیا، پھر اس نے ایک ہلکی سی پکار کے ساتھ اپنی اصلی مردانہ شکل اختیار کی اور مجسمہ ساز کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، میں صرف تمہیں اتنا ہی بتا دینا چاہتا ہوں کہ اب میں تم سے وہی سلوک کرنے والا ہوں جو تم ان تمام بدقسمت نوجوانوں سے کر چکے ہو جن کی زندہ لاشیں پتھر بنی دیواروں کے ساتھ کھڑی ہیں۔ پدم ناگ نے خالی حوض میں سنگ مرمر کا چورا ڈال کر اس میں بالٹیوں کا پانی انڈیلا۔ روہنی نے جیسے بتایا تھا ویسے سے مختلف بوتلوں میں سے محلول اس میں ڈالے اور پھر لکڑی سے اس کا محلول بنایا اور شیطان مجسمہ ساز کو لکڑی کے تختے پر لٹا کر اس کی آنکھوں پر جھک کر کہا، اپنے کیے کی سزا بھگتو۔ مجسمہ ساز یورائی کا جسم سن تھا مگر وہ دیکھ رہا تھا، سن رہا تھا۔ پدم ناگ نے اس کے حوض کے محلول میں دھکیل دیا۔ سنگ مرمر کے گاڑے محلول میں گرتے ہی مجسمہ ساز اس میں ڈوب گیا۔ پدم ناگ اسی جگہ بیٹھا رہا۔ جب معینہ وقت پورا ہو گیا تو پدم ناگ نے مجسمہ ساز کو آنکڑے سے کھینچ کر حوض کے کنارے پر ڈال دیا اور کہا، اب تم اسی طرح یہاں پڑے رہو گے، تمہارا یہی انجام ہونا چاہیے۔ پدم ناگ تہہ خانے کا زینہ چڑھ کر اوپر کی منزل میں آیا تو دو حبشی خنجر نکالے اس کے سامنے کھڑے اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ پدم ناگ مسکرایا، تم اپنی عاقبت کیوں خراب کرتے ہو؟ جاؤ، میں تمہیں معاف کرتا ہوں، اگرچہ تم بھی اپنے مالک کے گناہوں میں برابر کے شریک تھے۔ حبشی غلام پدم ناگ کو قتل کرنے کا ارادہ لے کر آئے تھے۔ انہیں شک تھا کہ پدم ناگ نے ان کے مالک کو کہیں غائب کر دیا ہے۔ ایک حبشی نے خنجر سے پدم ناگ پر حملہ کر دیا۔ پدم ناگ پہلے ہی چوکس تھا۔ حبشی غلام سامنے والی دیوار سے جا ٹکرایا کیونکہ پدم ناگ اس کے مقابل موجود نہیں تھا۔ وہ باریک سانپ بن کر فرش پر رینگ تھا، دوسرے حبشی کی پنڈلی پر ڈس چکا تھا۔ پدم ناگ سانپوں کا دیوتا تھا، اس کے زہر کا کہیں توڑ نہیں تھا۔ اس زہر نے حبشی کے جسم میں داخل ہوتے ہی اس کے خون کے ذروں کو نہ صرف پھاڑ دیا بلکہ اس کے اعصاب کو بھی پتھر کر دیا۔ اپنے ساتھی کو گرتے دیکھ حملہ آور حبشی کی طرف بڑھا تو پدم ناگ نے اسے بھی ڈس لیا، پھر انسانی شکل میں آ کر بولا، تم نے اپنی موت کو آواز دی تھی، تمہیں موت مل گئی۔ پدم ناگ مکان کی چاردیواری سے نکل کر روہنی کے مکان کی طرف روانہ ہو گیا۔ اس مکان کا پتہ روہنی نے اسے بتا دیا تھا۔ روہنی مرحوم تھروکس کے مکان کے کمرے میں اکیلی بیٹھی تھی کہ کلدان نے اسے بتایا کہ ایک نوجوان جو اپنا نام پدم بتاتا ہے اس سے ملنے آیا ہے۔ روہنی کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا، وہ میرا بھائی ہے، ہندوستان سے آیا ہے۔ اٹھ کر باہر آ گئی اور پدم ناگ کو لے کر کمرے میں آ گئی۔ پدم ناگ نے اسے بتایا کہ ظالموں کو ظلم کی سزا مل چکی ہے، اب ہمیں یہاں سے واپس ہندوستان کا رخ کرنا چاہیے تاکہ کنچن جنگا کی وادی میں اپنے دوست اور ساتھی اتون کو تلاش کر کے اسے مرگنی کے طلسم سے نجات دلا سکوں۔ روہنی خود واپس ہندوستان جانا چاہتی تھی، چنانچہ ایک روز وہ ان کے کارواں سرائے سے روانہ ہونے والے قافلے میں شامل ہو کر ہندوستان کی جانب چل پڑے۔ معزز سامعین حضرات، یہ داستان ابھی جاری ہے، بقیہ واقعات اگلی قسط میں۔